वेलकम बैक। सदर मुमलिकत और वजीर आजम ने केपी में ऑपरेशन में दहशत गर्दों को हलाक करने पर सिक्योरिटी फोर्सेस को खराज तहसीन पेश किया है। सदर मुमलिकत आसिफ जरदारी ने कहा, शुमाली और जनूबी वजीरिस्तान और बनू में दहशत गर्दों के खिलाफ कामयाब कार्रवाइयाँ काबिल फ़ख्र हैं। सिक्योरिटी फोर्सेस की कार्रवाइयों से मुल्क में अमन व इस्तेहकाम की सूरत हाल बेहतर हुई है। दहशत गर्दी के मुकम्मल खात्मे तक ऑपरेशन जारी रखना होंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा, सिक्योरिटी फोर्सेस ने पेशावराना महारत से दहशत गर्दों के अज़ाइम नाकाम बनाए। पाकिस्तानी अवाम के तहफ़्फ़ुज़ और मुल्की सालमियत के लिए हर मुमकिन इक़दाम किए जाएंगे। दहशत गर्दी के मुकम्मल खात्मे तक इंसदादे दहशत गर्दी मुहिम पूरी क़ुव्वत से जारी रहेगी। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने कहा, सिक्योरिटी फोर्सेस के बहादुर अफसर और जवान हमारा फ़ख्र हैं। हमारे दलेर सपूतों ने भारतीय स्पॉन्सर्ड दहशत गर्दों के मज़मूम अज़ाइम को खाक में मिलाया। खैबर पख्तूनख्वा के चप्पे चप्पे से भारतीय स्पॉन्सर्ड दहशत गर्दों का खात्मा करेंगे। अफगानिस्तान में फितनल ख़वारिज और अलकायदा की मौजूदगी से मुताल्लिक अक़वाम मुत्तहिदा की रिपोर्ट में नाकाबिले तरदीद शवाहिद मंजर आम पर आ गए। UN रिपोर्ट में दहशत गर्द ग्रोह की मौजूदगी को वस्त एशिया और दीगर ममालिक की सलामती के लिए संगीन ख़तरा करार दिया गया है। रिपोर्ट के मुताबिक नए तरबियती मराकज़ में अलकायदा और TTP फितनल ख़वारिज के दहशत गर्दों को तरबियत दी जा रही है। 6000 दहशत गर्दों की हथियारों तक रसाई ने हमलों की हलाकत खेजी बढ़ा दी है। कराची पोर्ट से अफगान ट्रांजिट ट्रेड की ट्रांसपोर्टेशन रोक दी गई। FBR के मुताबिक अफगान ट्रांजिट के तमाम गेट पास मनसूख कर दिए। तमाम टर्मिनल्स ने गाड़ियों पर लोड कंटेनर्स को ऑफलोड करना शुरू कर दिया। कराची पोर्ट और पोर्ट कासिम पर क्लियरेंस रोक दी गई है। कोयटा और पेशावर में कस्टम स्टेशन पर मजीद कंटेनर्स खड़े करने की गुंजाइश खत्म हो चुकी है। पाकिस्तान के साथ तिजारत खोलो, अफगानी ताजिर अपनी हुकूमत पर बरस पड़े। अफगान अवाम पाकिस्तान के साथ हालात ख़राब करने पर तालिबान हुकूमत के खिलाफ भड़क उठी। कहते हैं तूरखम बॉर्डर पर कुछ दिन से हालात ठीक नहीं, दोनों अतराफ से बॉर्डर बंद है। बॉर्डर की बंदिश से ज़्यादा नुकसान अफगानिस्तान की आवाम का हो रहा है। तूरखम बॉर्डर बंदिश से 10,000 के करीब गाड़ियों का सामान ख़राब होने का खदशा है। पाकिस्तान से दरख्वास्त है, हमसाए हुकूक के नाते तूरखम बॉर्डर खोल दे। चीन ने पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान जंगबंदी का खैर मकदम किया है। चीनी वजारत ख़ारजा के मुताबिक मुश्तरका तहम्मुल, मुकम्मल और दीरपा जंगबंदी पर अमल पैरा ममालिक की हिमायत करते हैं। चीन ताल्लुकात में मुसलसल बेहतरी के लिए तामीरी किरदार अदा करने के लिए तैयार है। जंगबंदी दोनों ममालिक के दरमियान मफाद है। जंगबंदी इलाकाई अमन और इस्तेहकाम के लिए ज़रूरी है। पाकिस्तान और अफगानिस्तान दोनों चीन के हमसाया और दोस्त मुल्क हैं। हमसाए बदले नहीं जा सकते। चीन पाकिस्तान और अफगानिस्तान की जानिब से ज़ब्त व तहम्मुल के की हिमायत करता है। इख्तिलाफात को मुज़ाकरात और मुशावरत से हल, पायदार और जामे जंगबंदी की हिमायत करते हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत वफाकी काबीना के अहम इजलास में कौमी और आलमी उमूर पर तफसीली गौर किया गया। वज़ीर आज़म ने बैरूनी दौरों, मुलाकातों और इलाकाई सूरत हाल पर काबीना को एतमाद में लिया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने मुल्की और बैनुल-अक़वामी उमूर पर शुरका को एतमाद में लिया। काबीना में अफगान तालिबान की शरंगेज़ी और फितनतुल ख़वारिज की कार्रवाइयों का भी तफसीली जायज़ा लिया गया। वफाकी काबीना के अरकान ने पाक फ़ौज के साथ मुकम्मल इज़हार यकजहती किया। काबीना में दहशत गर्दी को जड़ से उखाड़ने के अज़्म का अदा किया गया। वफाकी काबीना ने दहशत गर्दी के खिलाफ जंग में शहीद अफ़वाज पाकिस्तान के जवानों को खिराज अक़ीदत पेश किया। काबीना में बैनुल हुकूमती तिजारती मामलात से मुतालिक काबीना कमेटी के फैसलों की तौसीक की गई। पंजाब हुकूमत ने रियासती रेट कानून की बालादस्ती कायम करने के लिए गैर मामूली और तारीखी फैसले कर लिए। इंतहा पसंद जमात पर पाबंदी लगाने की सिफारिश की जाएगी। क़यादत को इंसदाद दहशत गर्दी एक्ट के 4 शेड्यूल में शामिल किया जाएगा। पुलिस अफसरान की शहादत में मुलव्वस अफराद के खिलाफ ATC में मुकदमात चलेंगे। नए असलहा लाइसेंस जारी करने पर मुकम्मल पाबंदी लगा दी गई। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज की ज़ेर सदारत अमन अमान पर गैर मामूली इजलास। फैसला किया गया कि वफाकी हुकूमत को इंतहा पसंद जमात पर पाबंदी लगाने की सिफारिश की जाएगी। इंतहा पसंद जमात की क़यादत को इंसदाद दहशत गर्दी एक्ट के 4 शेड्यूल में शामिल किया जाएगा। पंजाब में नफरत अंगेजी, इश्तियाल अंगेजी, कानून शिकनी में मुलव्वस अफराद को फौरी गिरफ्तार किया जाएगा। पुलिस अफसरान की शहादत और सरकारी इमलाक की तबाही में मुलव्वस अफराद के खिलाफ ATC में मुकदमात चलेंगे। फैसला किया गया कि इंतहा पसंद जमात की तमाम जायदादें और असासे महकमा औकाफ के हवाले
मुतल्लिक किए जाएंगे। इंतहा पसंद जमात के पोस्टर्स, बैनर्स और इश्तिहारात पर मुकम्मल पाबंदी होगी। नफरत फैलाने वाले इंतहा पसंद जमात के सोशल मीडिया अकाउंट्स बंद और तमाम बैंक अकाउंट्स मुंजमद किए जाएंगे। लाउड स्पीकर एक्ट की खिलाफ वर्जी पर सख्त तरीन कार्रवाई होगी। हुकूमत पंजाब ने अफगान शहरियों को भी टैक्स नेट में लाने का फैसला किया है। पंजाब हुकूमत गैर कानूनी अफगान बाशिंदों का रियल टाइम डेटा तैयार करेगी। गैर कानूनी तारकीन वतन के लिए विसल ब्लोअर सिस्टम मुतारिफ कराया जाएगा। इत्तला देने वाले का नाम राजदारी में रखा जाएगा। पंजाब हुकूमत ने गैर कानूनी रिहायशियों, उनके कारोबार के खिलाफ कॉम्बिंग ऑपरेशन शुरू करने का फैसला किया है। पंजाब हुकूमत ने 1 माह में शहरियों को कानूनी असलहा खिदमत मरकज से रजिस्टर कराने का हुक्म दिया है। असलहा फरोशों और तमाम डीलर्स के स्टॉक का मुआयना करने का भी हुक्म दे दिया। पंजाब हुकूमत ने वफाकी हुकूमत से असलहा फैक्ट्रीज, मैन्युफैक्चरर्स को रेगुलराइज करने की सिफारिश कर दी। गैर कानूनी असलहा रखने की सजा 14 साल कैद और 20 लाख तक जुर्माना और नाकाबिल जमानत जुर्म करार दे दिया गया। TLP के पुरतशद्दुद एहतजाज में गिरफ्तार मुल्जिमान की तादाद 326 हो गई। पुलिस के मुताबिक पंजाब भर से 3400 मुल्जिमान की गिरफ्तारी अमल में लाई गई। मुल्जिमान को A, B और C कैटेगरी में तकसीम करके गिरफ्तार किया गया। बराह रास्त तशद्दुद और तोड़ फोड़ में मुलव्विस अफराद की निशानदही फुटेजेस से की जा रही है। इंसदादी दहशतगर्दी अदालत लाहौर ने TLP के 11 कारकुनान का 8 रोज़ा जिस्मानी रिमांड दे दिया। तफ्तीशी अफसर ने मुल्जिमान के जिस्मानी रिमांड की इस्तदा की। मुल्जिमान पर पुलिस एहलकारों पर हमले और जलाओ घिराव का इल्ज़ाम है। मुल्जिमान के खिलाफ थाना चौक में दहशतगर्दी का मुकदमा दर्ज है। पंजाब हुकूमत ने मुरीद के वाक़े पर मौसर कानूनी कार्रवाई का फैसला किया है। सूबाई हुकूमत ने 2 सीनियर वकला को स्पेशल प्रोसिक्यूटर तैनात कर दिया। राना शकील अहमद खान और चौधरी खालिद रशीद स्पेशल प्रोसिक्यूटर तैनात किए गए हैं। सेक्रेटरी प्रोसिक्यूशन ने स्पेशल प्रोसिक्यूटर्स की तैनाती का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। स्पेशल प्रोसिक्यूटर TLP एहतजाज पर दर्ज मुकदमात में हुकूमत की नुमाइंदगी करेंगे। बानी PTI को जेल की दीवारों ने जहनी तौर पर मफलूज कर दिया है। वज़ीर इत्तलात पंजाब आज़मा बुखारी कहती हैं, माजी में मौसूफ इंतशारी जमात को दहशतगर्द और शिद्दत पसंद करार देते थे। अब उसी मजहबी जमात के लिए पार्टी कारकुनों को एहतजाज की कॉल दे रहे हैं। यू टर्न लेने और बार बार मौक़िफ़ तब्दील करने पर बानी PTI को भी शर्म नहीं आती। जब आपकी फाइनल कॉल को पाकिस्तान रिजेक्ट कर चुका तो अब किस मुंह से कॉल देते हैं? आप पाकिस्तानी ये सोचने पर मजबूर हैं कि इंतशार फैलाने के लिए इन दोनों का एजेंडा एक है। जिस सूबे में तहरीक इंसाफ की हुकूमत है वहां दहशत गर्दी उरूज पर है। खैबर पख्तूनख्वा इस वक्त बैड गवर्नेंस, करप्शन और दहशत गर्दी का मरकज बन चुका है। तहरीक इंसाफ की बतौर जमात पॉलिसी डिलीवर करना नहीं, इंतशार फैलाना है। और खबर है इस्लामाबाद से। वफाकी इंतजामिया ने TLP के दफातर और मदरसों को सील कर दिया है। मरकजी दफ्तर TLP मरी रोड उठाल चौक सील कर दिया गया है। मदीना टाउन सेमली डैम रोड भारा कहू में TLP ऑफिस सील कर दिया गया। मदरसा अनवारे मदीना नई आबाद भारा कहू का दफ्तर भी सील कर दिया गया। मजीद जानते हैं जुल्करनैन हैदर से। अपडेट कीजिए जुल्करनैन। जी बिल्कुल, तहरीक लब्बाक पाकिस्तान के जो इस्लामाबाद में दफातर हैं, मसाजिद हैं, उनको सील करने का सिलसिला जारी है। और इस हवाले से जो बाराकऊ अठाल चौक में था दफ्तर इनका TLP का, वो भी सील कर दिया गया है। इसी तरह मरकजी जमा मस्जिद मदरसा अनवार मदीना नई आबादी जो है बाराकऊ, उसको भी सील किया गया है। UC लेवल दफ्तर TLP जो था उसको भी सील कर दिया गया है। और ज़रा का ये कहना है कि इनके जितने भी दफातर हैं तमाम को सील करने के बाकायदा अहकामात जो हैं वो जारी किए गए थे, जिसके बाद इनके दफातर सील किए गए हैं। जी, अपडेट करने के लिए शुक्रिया जुल्करनैन। मजीद खबरें एक ब्रेक के बाद, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। पेशावर हाई कोर्ट ने वजीर आला KP सोहेल आफरीदी की हिफाजती जमानत 18 नवंबर तक मंजूर कर ली है। अदालत ने सोहेल आफरीदी को गिरफ्तार ना करने का हुक्म दे दिया। पेशावर हाई कोर्ट ने वफाकी हुकूमत से रिपोर्ट तलब कर ली। दौरान समाअत जस्टिस एजाज अनवर ने रिमार्क्स दिए। दरख्वास्त गुजार के खिलाफ FIR दर्ज है। एडवोकेट जनरल ने कहा, हमें तो पता नहीं कितनी FIRs हैं, हो सकता है मेरे खिलाफ भी FIR हो। जस्टिस एजाज अनवर और जस्टिस नईम अनवर पर मुश्तमिल 2 रुकनी बेंच ने समाअत की।
وزیر اعلیٰ کے پی سہیل آفریدی بانی پی ٹی آئی سے ملاقات کے لیے اسلام آباد روانہ ہو گئے۔ پشاور میں روانگی سے قبل میڈیا سے بات کرتے ہوئے سہیل آفریدی نے کہا کہ بانی سے ملاقات کی درخواست پر جواب نہیں ملا، لگتا ہے ملاقات کی اجازت نہیں دیں گے۔ ان کا کہنا تھا کہ ملاقات کے بعد ہی کابینہ کا فیصلہ ہوگا، کابینہ سے متعلق ابھی تمام خبریں جعلی ہیں۔ اچھا، ابھی تک تو ان کی طرف سے کوئی جواب موصول نہیں ہوا تو مجھے لگتا ہے کہ انہوں نے نہیں چھوڑنا ملاقات کے لیے، لیکن اپنے لیڈر اپنے قائد جناب عمران خان صاحب سے بحیثیت وزیر اعلیٰ 4.5-5 کروڑ لوگوں کی میں نمائندگی کر رہا ہوں۔ کب ملاقات ہوئی تھی آپ کی؟ کبھی نہیں سر یہ بتائیں، جب سے وہ جیل گئے۔ جو کابینہ کا لسٹ جاری ہوا ہے یہ فیک ہے۔ سر عمران خان سے ملاقات کے بعد کابینہ فائنل کی جائے گی کیا؟ اس میں رد و بدل کیا جائے گا؟ ہمارے تحیات چیئرمین صاحب ان کی منظوری کے بغیر کوئی کام بھی نہیں ہوگا۔ وزیر اعظم شہباز شریف اور بلاول بھٹو زرداری کے درمیان آج ملاقات ہوگی۔ ملاقات شام 4 بجے وزیر اعظم ہاؤس میں ہوگی۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو وفد کے ہمراہ وزیر اعظم ہاؤس جائیں گے۔ نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے درمیان اختلافات پر گفتگو کی جائے گی۔ پنجاب حکومت کی جانب سے پی پی کے خلاف مبینہ انتقامی کارروائیوں پر وزیر اعظم کو آگاہ کیا جائے گا۔ ڈاکوؤں سے جان چھڑانی ہے تو سندھ اور پنجاب میں بیک وقت آپریشن کرنا ہوگا۔ وزیر اطلاعات سندھ شرجیل انعام میمن کا کہنا ہے جو ڈاکو ہتھیار ڈال دیں گے اسے قانون کے مطابق انصاف دیں گے اور جو ہتھیار نہیں ڈالیں گے وہ مقابلوں میں مارے جائیں گے۔ رینجرز مل کر کچے میں آپریشن کر رہے ہیں۔ ایشو یہ ہے کہ جب وہ یہاں سے چل جا کے وہ پنجاب بارڈر کی طرف جاتے ہیں، امن امان تب بحال ہوگا کہ جب سندھ اپنے کچے میں آپریشن کرے اور پنجاب اپنے کچے میں آپریشن کرے۔ دونوں جگہوں پہ ساتھ آپریشن ہوگا تو پھر کہیں چھپنے کی یا بھاگنے کی نوبت نہیں آئے گی۔ پنجاب کی انتظامیہ بھی سیم ٹائم پر آپریشن ایکشن کرے تاکہ ان ڈاکوؤں سے جان چھوٹ سکے۔ گورنمنٹ نے ایک اور بھی ابھی ایک انسینٹیو دیا ہے، کیبنٹ نے بھی اس کو اپروول دیا ہے، جو ڈاکو والنٹیئرلی سرنڈر کریں گے الگ طریقے سے ان کو ڈیل کیا جائے گا۔ بھلائی اور انسانیت اسی میں ہی ہے، یہ لوگ جو ہے خود سرنڈر کریں تاکہ یہ کل کو کسی پولیس کے انکاؤنٹر کا نشانہ نہ بنے۔ نواب شاہ میں پی ایم ایل این کا ایک اعلیٰ وفد جو ہے اس نے پریزیڈنٹ آصف علی زرداری صاحب سے ملاقات کی تھی۔ غیر ذمہ دارانہ بیان نہیں دوں گا کیونکہ پارٹی کی طرف سے سب کو ہدایت ہے کہ کوئی بھی لوگ بیان بازی سے گریز کریں۔ حماس نے غزہ امن معاہدے کے تحت مزید 2 اسرائیلی یرغمالیوں کی لاشیں اسرائیل کے حوالے کر دیں۔ حماس کا کہنا ہے ان یرغمالیوں کی لاشیں حوالے کر چکے جنہیں تلاش کر سکتے تھے، دیگر کی لاشیں تلاش کرنے کے لیے خصوصی آلات کی ضرورت ہے۔ اسرائیل کا کہنا ہے غزہ امن منصوبے کے اگلے مرحلے میں اس وقت تک کوئی پیش رفت نہیں ہوگی جب تک حماس تمام لاشیں حوالے نہیں کر دیتی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے 2 عہدے رکھنے کے خلاف درخواست پر اسحاق ڈار کے وکیل عدیل واحد سے معاونت طلب کر لی۔ دوران سماعت جسٹس خادم حسین نے استفسار کیا، آئین میں کہاں لکھا ہے نائب وزیر اعظم ایگزیکٹو اختیارات استعمال کرے گا؟ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ اس پر ہماری معاونت کریں۔ فرانس، ایران، ترکی میں تو ایسا ہوگا لیکن یہاں کیسے، وہ بتائیں۔ ہم نے آئین کو فالو کرنا ہے، اس پر تیاری کر کے آئندہ سماعت پر دلائل دیں۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں کیس کی سماعت ملتوی کر دی گئی، آئندہ تاریخ تحریری حکم نامے میں جاری ہوگی۔ اسحاق ڈار کے 2 عہدے رکھنے کے خلاف ایم این اے شیر افضل مروت کی درخواست پر سماعت ہوئی۔ وزیر داخلہ محسن نقوی سے آسٹریلیا کے ہائی کمشنر نیل ہاکنز نے ملاقات کی ہے۔ پاک آسٹریلیا تعلقات اور مختلف شعبوں میں باہمی تعاون کے فروغ پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ کوسٹ گارڈز، بارڈر مینجمنٹ اور انسانی اسمگلنگ کی روک تھام کے لیے تعاون بڑھانے پر بات چیت کی گئی۔ آسٹریلوی ہائی کمشنر نے حالیہ واقعات میں دہشت گرد حملوں میں فورسز کے افسران اور جوانوں کی شہادت پر اظہار افسوس کیا۔ آسٹریلوی ہائی کمشنر نے قذافی اسٹیڈیم کی خوبصورت انداز میں بحالی کے کام کی تعریف کی، کہا آپ کی قیادت میں اسلام آباد کے فلاحی اور ترقیاتی منصوبے قابل ستائش ہیں اور شہر میں واضح بہتری آئی ہے۔ پاکستان میں یادگار وقت گزارا، لاہور میں دربار بی بی پاک دامن میری پسندیدہ جگہ ہے۔ سابق صدر کے سی سی آئی جاوید بلوانی کہتے ہیں ایک سوچے سمجھے منصوبے کے تحت کراچی کی صنعتوں کو تباہ کیا جا رہا ہے۔ گیس کا بل جمع کرا چکے مگر ایس ایس جی سی نے کروڑوں روپے کی لیوی کے بل بھیج دیے۔ وزیر اعظم کو خط لکھا ہے مگر جواب نہیں آیا۔ سندھ کی صنعتوں کو گیس لیوی پر بھی سیلز ٹیکس لگا دیا۔ گیس کا بل بھر دیا ہے، اب اس بل کے اندر مزید بل نکال کے دینا ان کا مقصد کیا ہے؟ کئی کروڑوں کا بل ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ نااہل محکمے بیٹھے ہوئے جو ریٹروسپیکٹیو پیریڈ کا بل دے رہے ہیں اور اس کی کیلکولیشن بھی نہیں دے رہے ہیں۔ محسوس ہوتا ہے کہ باقاعدہ پلاننگ کی جا رہی ہے
کہ ہماری انڈسٹری کیسے بند ہو. 5 دن پہلے باقاعدہ پرائم منسٹر کو ایک لیٹر لکھا کہ آپ لیوی لگا رہے ہو, جو ٹیکس ہے اس کے اوپر سیل ٹیکس لے رہے ہو ہم سے. پرائم منسٹر سیکریٹریٹ والے کہتے ہیں کہ ہمارے پورٹل پہ ڈال دو, ہمارے فوراً آپ کو 24 گھنٹے میں جواب آئے گا. کوئی 24 گھنٹے میں جواب نہیں آیا, اور انڈسٹریلسٹ کو بیوقوف بنایا جا رہا ہے. اس قسم کی لیوی کی ہم زور مذمت کرتے ہیں. ایکسپورٹ کو اور بزنس کو اوپر لے کے جانا ہے تو اس قسم کے فیصلوں کو واپس کرنا ہوگا. 4 مہینے کی لیوی 1 مہینے میں ڈال کے انہوں نے دے دی ہے, اور ہر مہینے کی لیوی الگ. امیر جماعت اسلامی کراچی منم ظفر کا کہنا ہے شہر میں پانی ہے نہ بجلی, انفراسٹرکچر بھی تباہ ہے, لیکن میئر اور بلدیاتی حکومت کہیں نظر نہیں آ رہی. اس صورتحال میں عوام پر ای چلان کا بوجھ ڈالا جا رہا ہے. سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی نے کراچی میں مخدوش عمارتوں کے خلاف پھر آپریشن شروع کر دیا. لیاری کی آگرہ تاج کالونی میں مخدوش عمارتوں کو مسمار کرنے کا کام جاری ہے. اس بارے میں مزید جانتے ہیں افضل پرویز سے. سٹی ایریا میں مخدوش عمارتوں کے خلاف ایک بار پھر ایس بی سی اور ضلع انتظامیہ کی جانب سے کارروائی کا آغاز کر دیا گیا ہے. میں اس وقت رپورٹ کر رہا ہوں آگرہ تاج کالونی میں اس عمارت سے جہاں 7 منزلہ عمارت پر ایس بی سی کی ڈیمولش ٹیم جو ہے کارروائی کرتے نظر آتی ہے. اس وقت ایس بی سی اے کے ڈائریکٹر ڈیمولش ہمارے ساتھ ہیں. اس کو ڈینجرس قرار دیا گیا. 16 فلیٹ ہیں, اس میں 3 منزلہ ہم نے خالی کرا لیے, باقی کچھ فیملیز ابھی ہیں وہ خالی ہو جائیں گے. صوبائی وزیر بلدیات ناصر شاہ اور ڈی جی ایس بی سی اے کی خصوصی ہدایت کے بعد جو شہر بھر میں مخدوش عمارتیں ہیں ان کے خلاف کارروائی کا سلسلہ دوبارہ شروع ہو چکا ہے. ڈیمولش ٹیم کے مطابق گزشتہ 7 روز کے دوران جو انتہائی مخدوش 2 عمارتیں ہیں ان کو توڑا جائے گا. جی خبر دیں گے آپ کو اسلام آباد میں نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے رہنماؤں کی ملاقات شروع ہو گئی ہے. نون لیگ کی جانب سے اسحاق ڈار, رانا ثناء اللہ, ملک محمد احمد خان اور احد چیمہ, جبکہ پیپلز پارٹی کی جانب سے راجہ پرویز اشرف بھی شریک ہیں. مزید بتائیں گے اظہر فاروق ہمارے ساتھ ہیں. جی اظہر. آج وزیر اعظم شہباز شریف اور صدر مملکت کے درمیان جو ملاقات ہوئی تھی اس میں یہ طے پایا تھا کہ نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے درمیان جو کچھ ایشوز ہیں پنجاب کے حوالے سے اس پر باضابطہ طور پر مذاکرات ہوں گے. تو مذاکراتی کمیٹیاں تشکیل دی گئی تھیں جن کا باضابطہ طور پر اس وقت اجلاس جاری ہے. پیپلز پارٹی کی طرف سے راجہ پرویز اشرف, ندیم چند, شیر رحمان, نیب حسین بخاری, جبکہ مسلم لیگ نواز کی طرف سے نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار, رانا ثناء اللہ, احد چیمہ, ملک احمد خان اس ملاقات کا حصہ ہیں. اس ملاقات میں کوشش کی جا رہی ہے کہ دونوں جماعتوں کے درمیان ایک تو ورکنگ ریلیشن شپ کو بہتر بنایا جائے اور پیپلز پارٹی کو جو پنجاب کے حوالے سے تحفظات ہیں ان کو دور کیا جائے. پیپلز پارٹی پنجاب کے اندر کچھ ایشوز جو ہے وہ اس نے اٹھائے تھے اور مطالبہ کیا تھا کہ پیپلز پارٹی کے تحفظات کا خاتمہ کیا جائے. تو یہ ملاقات اسی سلسلے کی کڑی ہے جس کے بعد بلاول بھٹو زرداری کی وزیر اعظم شہباز شریف کے ساتھ ملاقات ہوگی اور اس ملاقات میں بھی انہی معاملات پر تفصیلی طور پر غور ہوگا. ڈپٹی بیورو چیف اسلام آباد اظہر فاروق اپڈیٹ کر رہے تھے. شکریہ. پاکستان اور قازقستان کی مشترکہ مشقیں ڈو اسٹریم 5 کا آغاز ہو گیا ہے. آئی ایس پی آر کے مطابق انسداد دہشت گردی کے حوالے سے مشقیں 24 اکتوبر تک چراٹ میں منعقد ہوں گی. دونوں ممالک کے اسپیشل سروسز گروپ مشقوں میں حصہ لے رہے ہیں. مشقوں کا مقصد باہمی فوجی رابطوں اور تربیتی امور کو بہتر بنانا ہے. بین الاقوامی اور مقامی مارکیٹوں میں سونے کی قیمت تاریخ کی نئی بلند ترین سطح پر پہنچ گئی. پاکستان میں فی تولہ سونا 1900 روپے اضافے کے ساتھ 4,42,800 روپے پر پہنچ گیا. 10 گرام سونے کی قیمت 1629 روپے اضافے سے 3,79,629 روپے ہو گئی. عالمی مارکیٹ میں فی اونس سونا $19 اضافے سے $4,217 کا ہو گیا ہے. ویلکم بیک. رواں سال کی 4تھی قومی انسداد پولیو مہم ملک بھر میں جاری ہے جس کے دوران 5 سال سے کم عمر 4.5 کروڑ سے زائد بچوں کی ویکسینیشن ہوگی. مہم کا مزید احوال جاننے کے لیے دیکھتے ہیں اسلام آباد سے جہانگیر خان کی رپورٹ. قومی انسداد پولیو پروگرام کے مطابق 13 سے 19 اکتوبر تک جاری رہنے والی مہم کے دوران پنجاب میں 2 کروڑ 30 لاکھ, سندھ میں 1 کروڑ 6 لاکھ جبکہ بلوچستان میں 26 لاکھ سے زائد بچوں کو پولیو سے بچاؤ کے قطرے پلائے جائیں گے. مہم کے دوران خیبر پختونخوا میں 72 لاکھ, اسلام آباد میں 4,60,000, آزاد کشمیر میں 7,60,000 سے زائد جبکہ گلگت بلتستان میں 2,80,000 سے زائد بچوں کی پولیو ویکسینیشن کا ہدف مقرر کیا گیا ہے. مہم کے دوران
हेल्थ वर्कर्स खिदमत अंजाम देंगे। मेरी इल्तिजा तमाम वालिदैन से है कि ये जो पोलियो की मुहिम 13 से 19 तारीख तक जारी रहेगी, इसमें अपने हर 5 साल से कम बच्चों को जो आपके घर में हैं, आपके मोहल्लों में हैं, स्कूलों में हैं, उनको पोलियो के 2 कतरे ज़रूर पिलाएं। नेशनल इमरजेंसी ऑपरेशन सेंटर के मुताबिक पोलियो मुहिम के दौरान 6 माह से 5 साल उम्र के बच्चों की कुव्वत मुदाफ़ियत बढ़ाने के लिए उन्हें विटामिन ए की इजाफी खुराक भी दी जाएगी। ये मुहिम सैलाब से मुतासरा इलाकों समेत पाकिस्तान के तमाम अजला में बैक वक्त मुनक्किद की जाएगी। अक्टूबर की पोलियो कैंपेन है, इसमें इजाफी खुराक जो कि विटामिन ए बोलते हैं उसको, वो भी दी जाएगी ताकि बच्चों की कुव्वत मुदाफ़ियत बेहतर हो और वो पोलियो वायरस का मुकाबला कर सकें। तिबी माहिरीन ने वालिदैन से अपील की है कि वो अपने बच्चों को उम्र भर की माजूरी से बचाने के लिए पोलियो से बचाव के कतरे जरूर पिलवाएं। कैमरामैन आदिल शहजाद के साथ जहांगीर खान, ARY न्यूज़, इस्लामाबाद। खबरों से फिल वक्त इतना ही। देखते रहिए ARY न्यूज़।